मसीह के ज़िंदा जलाली नाम में आप सबको सलाम। खुदा का शुक्र करते हैं, बाप जी की तारीफ़ करते हैं आज की नई सुबह के लिए। शुक्रगुजारियों के नगमों के साथ गाते बजाते हम्द करते हुए खुदा के फाटकों पे आते हैं, अपने आप को धोते और पाक करते हैं, बाप के लहू में कवर करते हैं, ताकि खुदा का ज़िंदा कलाम जो वो हमें देने वाला है हमारी ज़िंदगियों में 100 गुना फल लाए। उस कलाम पर हम चल कर हमेशा की और अब्दी ज़िंदगी पाएँ। आमीन। और आज के ज़िंदा कलाम के लिए हम शुक्र करते हैं जो मत्ती की अंजील उसका 9वां बाब और उसकी 14 आयत से लिया गया है। उस वक्त यूहन्ना के शागिर्दों ने उसके पास आकर कहा, क्या सबब है कि हम और फरीसी तो अक्सर रोज़ा रखते हैं और तेरे शागिर्द रोज़ा नहीं रखते। पाक कलाम पढ़े जाने पर खुदा की बरकत हो, खुदा का शुक्र हो, खुदा की तारीफ़ हो। हम यहाँ पे देखते हैं कि लोगों ने खुदावन से सवाल किया कि तेरे शागिर्द क्यों रोज़ा नहीं रखते। खुदा ने क्या कहा? नहीं, क्यों नहीं रखते। इसकी अगर हम 15 आयत में देखें तो यूँ लिखा है, यीशु ने उनसे कहा, क्या बराती जब तक दूल्हा उनके साथ है मातम कर सकते हैं? मगर वो दिन आएंगे कि दूल्हा उनसे जुदा किया जाएगा और उस वक्त वो रोज़ा रखेंगे। यहाँ खुदा ने बताया है कि रोज़ा क्यों नहीं रख रहे, इस वास्ते कि दूल्हा जब शादी होती है, दूल्हा साथ होता है तो खुशियों का वक्त होता है, शादमानियों का वक्त होता है, नाच गाने का वक्त होता है, अच्छे खाने खाने का वक्त होता है। तो इसलिए जब दूल्हा हमारा खुदावंद, हम तमसीलों से बात करते हैं कि वो हमारे साथ हैं, दूल्हा साथ है, तो ये सब कुछ नहीं होगा। हाँ, लेकिन बाद में जब दूल्हा उनसे जुदा किया जाएगा उस वक्त वो रोज़ा रखेंगे, खुदावन ने उन्हें कहा। फिर खुदा ने तमसीलों के ज़रिए बताया किस तरह। अगर हम 16 आयत को पढ़ें और इसकी 17 में पढ़ें, जो खुदावन ने तमसीलें दी हैं, कोरे कपड़े का पैवन और पुरानी पोशाक। अगर हम पुराने कपड़े में नया पैवन लगा देंगे, कपड़े काट कर पीस लगा देंगे, तो जब वो धुलेगा तो नया जो होगा वो सुखड़ जाएगा और इससे पोशाक क्या होगी, खिंच जाएगी। और हम देखते हैं फ़कीरों को उन्होंने लगाए होते हैं, बड़े बड़े पैचिस लगाए होते हैं ज़ाहिर करने के लिए कि हम गरीब हैं और हमारे कपड़े फटे हुए हैं। पर यहाँ मेरा और आपका खुदा हमें ये सिखा रहे हैं कि वो हमारे लिए एक रूहानी पोशाक लेके आए हैं, जो रास्तबाजी की पोशाक है। पुरानी सारी चीज़ें चली जाएंगी, हमें नई चीज़ें दी गई हैं, हमें नया बनाने के लिए मेरा और आपका खुदा दुनिया में आया है। प्रेज़ द लॉर्ड। और यहाँ मशकों की भी एक मिसाल दी गई है। पुरानी मशकों में क्या नई मै नहीं डाली जाती, क्योंकि जब मै बनाई जाती है उसमें खमीर भी डाला जाता है और फिर वो गैस बन जाती है, इसलिए पुरानी मशक जो होती है वो फट जाती है, क्योंकि उसमें इतनी लचक नहीं होती। इसी तरह खुदा हमें बस सिखा रहे हैं कि जब मैं आया हूँ तो मैं तुम्हें सब नई चीज़ें दूंगा। नई मैं किस लिए दी जा रही है? ज़िंदगी को शादमानी करने के लिए, खुशियाँ देने के लिए। तो खुदा बाप हमें यहाँ यही सिखा रहे हैं कि हमें उसमें चलने के लिए सिर्फ खुदा के कलाम के मुताबिक, उसके ईमान पर अगर हम ये जो रोज़े और ये जो पुरानी चीज़ें हैं सारी, खुदा कहता है चली जाएंगी, रस्मी चीज़ें होंगी, ये ख़त्म हो जाएंगी। खुदा ने हमें क्या किया? वो हमारे लिए नई पोशाक लेके आए हैं, जो रास्तबाजी की पोशाक है, जो यस्सु पर ईमान रखने के लिए होगी। और उसने कहा कि मैं दूल्हा हूँ और मेरी जो बारात है, जो मेरे लोग हैं, जो खुदा ने कहा वो जो मेरी दुल्हने हैं वो मेरे पीछे चलेंगी। प्रेज़ द लॉर्ड। हमने खुदा के पीछे पीछे चलना है। उसने कहा जो मैं सब कुछ छोड़ो और मेरे पीछे आ जाओ, तो उसने हमें नई ज़िंदगी देने का वादा किया। अगर हम देखेंगे फरीसी और मसूल लेने वाले की तमसील यह भी खुदा ने कही कि हैकल में 2 आदमी गए, 2 आदमी जो एक ही चर्च में खुदा की हजूरी में गए। अगर हम लुका 18 बाब उसकी 9-10 में देखें, फिर उसने बास लोगों को से जो अपने पर भरोसा रखते थे, हम रास्तबाज हैं, और बाकी आदमियों को नाचीज़ जानते थे कि ये तमसील कही कि 2 शख्स हैकल में दुआ करने गए, एक फरीसी और दूसरा मसूल लेने वाला था। जो
اس کی 11-12 میں پھر دیکھیں، جو فریسی کھڑا ہو کر اپنے جی میں کہنے لگا کہ اے خداوند، میں تیرا شکر کرتا ہوں، باقی آدمیوں کی طرح میں ظالم نہیں، انصاف کرتا ہوں، زناکار نہیں، مسول لینے والوں کی مانند نہیں ہوں، میں ہفتے میں 2 بار روزہ بھی رکھتا ہوں اور اپنی ساری آمدنی پر دے یکی بھی دیتا ہوں۔ یہ دے یکی جو ہوتی ہے یا جو روزہ رکھنا تھا وہ مذہبی تھا، مذہبی اصول جو بنائے گئے تھے اس کے مطابق وہ لوگ نہ کھاتے پیتے تھے اور اس کے مطابق چلتے تھے، اور آمدنی کا 10واں حصہ دے یکی دیتے تھے، جو کہلائی جاتی ہے، جو ہم سب جانتے ہیں کہ کیسے دی جاتی ہے۔ اس نے بڑے فخر کے ساتھ کہا کہ میں مذہبی ہوں اور میں ساری روایات کو مانتا ہوں، لیکن جو وہاں مسئول لینے والا تھا وہ دور کھڑا ہو کر اتنا بھی نہ چاہا کہ آسمان کی طرف نظر اٹھائے، بلکہ چھاتی پیٹ پیٹ کر کہا، اے خداوند، مجھ گناہگار پر رحم کر۔ میں تم سے کہتا ہوں کہ یہ شخص دوسرے کی نسبت راست باز ٹھہر کر اپنے گھر گیا، کیونکہ جو کوئی اپنے آپ کو بڑا بنائے گا وہ چھوٹا کیا جائے گا، اور جو اپنے آپ کو چھوٹا بنائے گا وہ بڑا کیا جائے گا۔ اس طرح خدا کا کلام ہمیں سکھاتا ہے کہ ہمیں خدا کی بادشاہی میں بچوں کی مانند بننا ہے۔ جس طرح بچوں کو سکھایا جاتا ہے کہ یہ کرنا ہے، بچے وہی کرتے ہیں، اور بچے جب تک بچے رہتے ہیں ان کی نظر صرف اپنے ماں باپ پر ہوتی ہے کہ جو وہ کھانے کو دیتے ہیں وہ کھاتے ہیں، کیونکہ وہ ان کے ذمہ دار ہیں۔ آج میرا اور آپ کا باپ بھی ہمارا ذمہ دار ہے۔ ہمیں صرف اپنے باپ کی حضوری میں بچوں کی مانند آنا ہے، نہ کہ بڑوں کی مانند آنا ہے۔ آج کا زندہ کلام ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ پس ہم نے کیا کرنا ہے؟ برگزیزوں کی طرح پاک رہنا ہے، درد مندی رکھنی ہے، مہربان اور فروختن اور حلیم اور تحمل کا لباس پہننا ہے، جو راست بازی کا ہے، جو خدا نے ہمیں دیا ہے۔ ہم جانتے ہیں کہ خدا ہمیں سکھا رہے ہیں کہ ہم نے روزے رکھنے ہیں، روایتی نہیں، مذہبی نہیں، بلکہ وہ روزے جو خدا نے کہا میرے شاگرد رکھیں گے۔ ہم دیکھتے ہیں اعمال میں کس طرح شاگردوں نے جب انہیں ضرورت پڑی اکثر روزہ رکھا۔ ہمیں بھی یہ نہیں کہا جا رہا کہ روزہ نہیں رکھنا ہے، بلکہ رکھنا ہے اور اکثر رکھنا ہے، اور اس کے مطلب کے لیے رکھنا ہے۔ خدا کے احکام طلب کرنے کے لیے رکھیں، خدا کی نزدیکی کے حاصل کرنے کے لیے رکھنا ہے، خدا کو اپنی طرف متوجہ کرنے کے لیے رکھیں، اپنی دعاؤں میں طاقت کو لانے کے لیے رکھیں، خدا کی رضا مندی کو جانے کے لیے کریں، خدا سے سیدھا راستہ طلب کرنے کے لیے دعا مانگیں اور روزہ رکھیں۔ خدا نے کہا ہے کہ روزہ رکھو، راست بازی کو قائم رکھنے کے لیے روزہ رکھا جائے گا، خداوند کی پناہ حاصل کرنے کے لیے روزہ رکھا جائے گا، اپنی مشکلوں میں، دکھوں میں، تکلیفوں میں خدا کے نزدیک جانے کے لیے روزہ چابی ہے۔ جب تک یہ چابی ہمارے پاس نہیں ہوگی ہم خدا سے مانگیں گے روح اور سچائی سے، اور جب ہم روزہ رکھتے ہیں تو خداوند ہمارا خدا آسمان کا مالک ہمارے نزدیک آتا ہے، وہ ہماری اس قربانی سے خوش ہوتا ہے۔ پریز دی لارڈ۔ اور ہمیں صرف کلام کے مطابق چلنا ہے، اس پر عمل کرنا ہے، اور خدا کو کلام کے مطابق حاصل کرنا ہے، اس کی پاک مرضی کے مطابق روزے رکھے جائیں تاکہ خدا کی پاک حضوری میں ہمارے روزوں کو قبول کیا جائے۔ اے خداوند خدا، ہمیں توبہ اور نیکی کی راہ پر چلا، ہمارے دلوں کو پاکیزگی عطا کر، ہمارے روزے اور عبادت کی قوت دے، ہماری کمزوریوں کو طاقت میں بدل دے، ہمیں اپنی رحمت اور محبت سے نواز، جو بیمار ہیں انہیں شفا دے کیونکہ آپ شافی ہیں، جو پریشان ہیں ان کے لیے سکون کو، اطمینان کو مانگتے ہیں، وہی اطمینان جو آپ نے کہا میں اپنا اطمینان تمہیں دیے چاہتا ہوں، اس کلام کو مانگتے ہیں باپ جی۔ جو مایوس ہیں ان کے لیے امید مانگتے ہیں کیونکہ آپ ہی ہماری امید اور ہمارا یقین ہو۔ خدا باپ سب کو برکت دے، تمام گھروں کے کھیتے بھرے رہیں، کبھی کوئی کمی، کبھی کوئی کمزوری نہ ہو، یسوع کے نام سے آمین۔ یقیناً بھلائی اور رحمت عمر بھر ہم سب کے ساتھ رہے گی، اور ہم ہمیشہ اپنے خداوند خدا کے گھر میں سکونت کریں گے۔ آمین۔ گاڈ بلیس یو آل۔